तमाम सुनने वालों को मेरा बहुत सलाम और खुदावंद की सलामती आप सब के साथ हो। 26 जुलाई को हम सोशल मीडिया पे देखते हैं कि शमरेज़ ने इस्लाम कबूल कर लिया और इन्होंने और वो पुलिस वाले जो इस्लामाबाद में तलब किए गए, उन्होंने कहा जी ये बच्चा ख़ुद जाके इसने जाके ख़ुद लाहौर हाई कोर्ट में बयान दिए हैं कि उसने ख़ुद इस्लाम कबूल कर लिया है। अब आप सारे समझदार हैं, सारे सोचे ज़रा कि एक 14 साला बच्चा वो कैसे जाके लाहौर हाई कोर्ट ढूंढेगा और जाके किसको मिलना है, जाके किसको जाके अपने बयान रिकॉर्ड करवाएगा। तो ये सारा टोपी ड्रामा जो उसके साथ बच्चे के साथ हुआ और जिस तरह उसके साथ हुआ, अगर वो आप समझते हैं सारे कि उसके साथ ऐसे हुआ है और कल को फिर बड़ा हो कि वो भी ऐसे करेगा तो आम बच्चों का शिकार ही होगा और ये माशरा आप समझ सकते हैं फिर कैसा होगा। तो खुदा रहा हम दुआ गो हैं कि खुदा इस बच्चे को वापस अपनी माँ से मिलाए और वो लोग जो ऐसी ज़्यादती करके, जिनसी ज़्यादती करके बच्चों को अगवा करके सोचते हैं कि वो उनका मज़हब तब्दील कर लें, तो ये अच्छा तरीका नहीं है। इस्लाम में कभी भी जबरन मज़हब तब्दीली का कोई भी मैंने आज तक वाक़या नहीं सुना। मेरे बड़े अच्छे वकला हैं, मुझे उनसे बातचीत हुई, उन्होंने हमारा साथ देने के लिए वादा किया कि ये गलत हुआ है और वो सुप्रीम कोर्ट के वकला जो हैं वो हमारे साथ हैं और जो मजहबी तंजीमें हैं उनके भी जो मेंबर्स हैं उन्होंने भी कहा है कि इस्लाम में ऐसा कोई वाक़या नहीं है कि जबरन तो आप किसी को इस्लाम कबूल नहीं करो, और ख़ुसूसन बच्चों को जो कम उम्र बच्चे हैं 18 साल से कम, ये कभी इल्लीगल है, गैर कानूनी है। आज इस वीडियो में आज बात करूँगा शमरेज़ एक 14 साला मसीही बच्चा जो इसका तल्लक सरगोदा से है और इसकी वालदा रिहाना ने उसको काम सीखने के लिए मोटरसाइकिलों की जो दुकान है वहाँ पे डाला और इसका जो मालिक है मोहम्मद राना मुनीर, जिसकी दुकान है गिलवाला सरगोदा में, वो उसको काम सिखाता था और तकरीबन 2-4 हफ्ते के बाद उसने उसको शमरेज़ को अपने घर में रखना शुरू कर दिया और रात भी रहना उधर से शुरू किया। 18 जुलाई को जब वो वापस आया अपने घर में 3-4 रातों के बाद, तो उसने अपनी वालदा को बताया कि मेरा जो उस्ताद है वो दूध में कुछ मिला के मुझे पिलाता है और उसके बाद मेरे साथ जिनसी ज़्यादती करता है। उसकी माँ तो हक्की बक्की रह गई और उसने मना किया कि शमरेज़ आज के बाद तूने काम पे नहीं जाना। 21 जुलाई को राना मुनीर साहब जो हैं वो अपने दोस्तों के साथ आते हैं, 2 और दोस्तों के साथ। जब उन्होंने दरवाज़ा खटखटाया तो शमरेज़ ही निकला, तो उन्होंने थप्पड़ मार के 2-3 थप्पड़ मार के तो उसको साथ बैठा के तो अगवा करके ले गए। और जब फैमिली जो रहाना बेवा है और उसका जो बड़ा बेटा है 21 साला बेटा साहिल जो है, उन्होंने पुलिस को अप्रोच किया और पुलिस ने भी उनकी कोई सुनवाई नहीं की, बल्कि उनको रहाना को कहा कि बीबी हम ज़िम्मेदार नहीं हैं, और धक्का दिया कि आप आके तो इधर शोर मचाना आपने शुरू को। उसने कहा मेरा बेटा गुम हुआ है, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मेरा बेटा नहीं मिल रहा, हमें पता नहीं चल रहा कि मेरा बेटा कहाँ है। और पुलिस वालों ने उसको धक्का वगैरह दिया और इसकी टांग पे भी चोट लगी। और जब शमरेज़ के भाई साहिल ने और उसकी वालदा रिहाना ने हमसे रब्ता किया, हमने सोशल मीडिया पे ख़बर देखी और उन्होंने हमसे रब्ता किया। हमारे कुछ दोस्त हैं जिन्होंने इंट्रोड्यूस करवाया कि उन फैमिली को बहुत ज़रूरत है, और उन्होंने मिनॉरिटी राइट्स मूवमेंट पाकिस्तान के इस्लामाबाद ऑफिस में रब्ता किया। तो फिर हमने अपनी टीम भेजी। जब सरगोदा में टीम ने विज़िट किया और उनको हमने उनसे डायरेक्ट बातचीत सुनी, तो रहाना उसकी वालदा जो है उसने हमें रिक्वेस्ट की कि आप हमें इस केस में ज़रूर मदद करें, क्योंकि पहले कुछ लोग आए थे और वो सारा कुछ पता करके चले गए, लेकिन उन्होंने कोई उनकी हेल्प नहीं की थी। रहाना ने जब हमें ये बताया तो मैंने वीडियो कॉल की और मैंने अपने ग्रुप से मशवरा किया और अपनी लीगल टीम से मशवरा किया, वकला से मशवरा किया। तो हमने सोचा कि हम ज़रूर इस फैमिली को ज़रूर हेल्प करेंगे, इसकी मदद करेंगे। इस्लामाबाद में हमने चाइल्ड राइट्स प्रोटेक्शन के ऑफिस में रब्ता किया, अमला से रब्ता किया, ह्यूमन राइट्स वालों से हमने
رابطہ کیا اور ون مین کمیشن سے رابطہ کیا، اور انہوں نے پولیس کو طلب کرنے کے لیے کہہ دیا کہ پولیس کو طلب کیا، اور ساتھ اس کے جو محمد خرم ہے جو اس کا کسٹوڈین ہے ابھی، اس کو اسلام آباد میں ان کو طلب کیا اور ساری بات ان سے سٹوری پوچھی کہ کیسے ہوا ہے اور آپ نے کیوں اس کو شمریز کو اپنے پاس رکھا ہوا ہے، اس کی ماں کے حوالے اس کو کیا جائے۔ بلکہ انہوں نے تو آرڈر کیے تھے کہ شمریز کو اسلام آباد لے کے آیا جائے، لیکن پولیس والوں نے کہا جی وہ سخت بیمار ہے، اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پولیس والے جب کسی کے ساتھ ملے ہوں تو ان کے پاس بڑے طریقے ہوتے ہیں۔ اور ہماری ٹیم نے ہم نے کہا کہ اگر وہ بیمار ہے تو ہم ایمبولنس کا خرچہ کرتے ہیں اور شمریز کو ہم اسلام آباد طلب کرتے ہیں، اس کو اسلام آباد میں لے کے آئیں، ہم اس کے ہاسپٹل کا بھی خرچہ کرتے ہیں اگر وہ بیمار ہے۔ تو انہوں نے کہا نہیں جی نہیں، ہم ان کو سرگودا میں ملنا چاہتے ہیں، ہم ادھر ان کو نہیں ملنا چاہ رہے، ہم سرگودا میں ہی ان کو ملیں گے۔ اور یہ کہہ کے اور وہ کافی اس میں کویسچن آنسر ہوئے، کراس کویسچنز ہوئے، اس کی رپورٹ بھی ابھی آنے والی ہے، اور میں چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ رپورٹ لینا چاہ رہے ہیں تو ضرور ہم سے رابطہ کریں، ہم ضرور آپ سے رپورٹ بھی شیئر کریں گے۔ اور اس کے بعد جو فیملی ہے ان کو تھریٹس تھے، کیونکہ وہ فون بڑے آتے تھے، جی آپ نے کیوں اسلام آباد میں اپروچ کی، کیوں کسی سے رابطہ کیا، ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، وہ بڑے خوف زدہ تھے۔ تو وہ سارے فیملی جو ہے انہوں نے رابطہ کیا ہماری لاہور والی ٹیم سے اور کہا کہ جی ہمیں خطرہ ہے، ہم نہیں جانا چاہ رہے، ہم چاہ رہے ہیں کہ ہمارا بیٹا ہمیں ملے۔ اور وہ فیملی بالکل محفوظ ہے، اچھی جگہ پہ ہے، اور میرے خیال میں ایک دو دن تک وہ ضرور خود بھی آپ سے بات کر سکیں گے، ان کے ویڈیو بیان آئیں گے، ضرور آئیں گے۔ اور میں اپنی تمام منورٹیز کی جتنی جماعتیں ہیں ان سے، اور منورٹیز کے جو لوگ ہیں، مسیحی لوگ ہیں، ان سے میں وعدہ کرتا ہوں کہ ہم اس کیس کو ضرور دیکھ رہے ہیں اور اس کا بہت اچھا رزلٹ آئے گا، اور ایک دن آئے گا کہ ضرور شمریز جو ہے وہ اپنی والدہ اور اپنی بہن بھائیوں کے ساتھ رہے گا۔ اس میں یہ بھی جب چائلڈ پروٹیکشن والوں کے آفس میں اس کیس پہ بات چیت ہوئی تو انہوں نے کہا جی کہ شمریز کو خطرہ ہے کہ اس کی ماں اور اس کا جو بھائی ہے اس کو قتل کر دیں گے، اور ماں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اپنے بیٹے کو قتل کروں، وہ تو 14 سال کا، تو اس کو تو پتہ بھی نہیں ہے، اور میں تو اس کو ہر روز مسیحیت کے بارے میں اچھا وہ جانتا تھا، اس کو پتہ تھا کہ اس کا مذہب کیا ہے، لیکن میں اس کی والدہ نے کہا نہیں مان سکتی کہ میرا بچہ کبھی بھی ایسے کر سکتا ہے۔ قانون کے مطابق قانون کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ 18 سال تک بچے کا وہی مذہب ہوتا ہے جو اس کی ماں کا مذہب ہوتا ہے۔ اور میں وارن کرتا ہوں یہ رانے منیر کو اور اس کی تمام ٹیم کو کہ ظلم نہ کریں، ظلم نہ کریں۔ اگر آپ اس بچے کو اسی سرکمسٹانسز میں رکھیں گے جو آپ نے اس کو پرووائڈ کیے ہیں تو کل وہ بھی پھر ایسے ہی ہوگا، وہ بھی دوسرے بچوں کو قابو کرتا رہے گا اور وہ بھی شکاری ہو جائے گا جیسے آپ ہیں۔ تو خدا را کچھ خوف کریں، کچھ خوف کریں، کچھ خدا کا خوف کریں، بچے کو واپس کریں، ورنہ قانونی کارروائی تو جاری ہے اور ہم تو اس کے لیے لڑیں گے اور ضرور لڑیں گے۔ ہماری ٹیم بڑی منظم ہے اور ہم اس کے لیے لڑیں گے۔ ہم قانونی کارروائی کرتے ہیں، قانونی کارروائی کریں گے اور لیگلی ہم اس بچے کو اس کی ماں سے اور اس فیملی سے ملائیں گے۔ تو میں آپ تمام سننے والوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں، درخواست کرتا ہوں کہ آپ ضرور شمریز کے لیے، اس کی فیملی کے لیے اور اس کے حق کے لیے، وکلا کے لیے اور پوری ٹیم کے لیے ہمارے ساتھ شامل ہوں اور دعا کریں کہ خدا جلد سے جلد اس کا کوئی اچھا رزلٹ لے کے آئے، اور تاکہ ہم بچے کو اس کی ماں اور اس کی فیملی کے ساتھ ملا سکیں۔ شکریہ۔